बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। बच्चे को जब कोई तकलीफ़ या बीमारी आती है तो अल्लाह उस बच्चे की बीमारी के बदले बच्चे की माँ के गुनाह माफ़ करता है। जिस शख्स का इल्म उसकी अक्ल से ज़्यादा हो जाता है वो उसके लिए वबाल बन जाता है। मुश्किलात हमेशा बेहतरीन लोगों के हिस्से में आती हैं क्योंकि वो इसको बेहतर तरीके से अंजाम देने की सलाहियत रखते हैं। जो जुल्म के ज़रिए इज़्ज़त चाहता है अल्लाह उसे इंसाफ के ज़रिए ज़लील करता है। उल्मा इसलिए गरीब और बेबस हैं कि जाहिल लोग ज़्यादा हैं और उनकी कदर नहीं समझते। जब तुम नमाज़ पढ़ते हो तो ये मत सोचो कि वक्त नहीं मिला, बल्कि ये सोचो कि तुमने ऐसी कौन सी खता की है कि अल्लाह ने तुम्हें अपने सामने खड़ा करना भी पसंद नहीं किया। मुझे तअज्जुब है उस शख्स पर जो अपनी बुराइयों को जानता है मगर जब उसे बुरा कहा जाए तो वो नाराज़ हो जाता है। दो बातें हमेशा याद रखना, सारी ज़िंदगी काम आएंगी। पहला, गुस्से की हालत में कोई फ़ैसला ना करना। दूसरा, खुशी की हालत में कोई वादा ना करना। दो अमाल ऐसे हैं जिनका सवाब कभी तोला नहीं जा सकता। पहला माफ़ करना और दूसरा इंसाफ करना। तजुर्बा इंसान को गलत फ़ैसले से बचाता है मगर तजुर्बा गलत फ़ैसले से ही हासिल होता है। 100 दोस्तों से वो एक शख्स अच्छा है जो दिल में नफ़रत तो रखता है लेकिन मुनाफ़िकत नहीं। तंगदस्ती में सखावत करना, गुस्से में सच बोलना और ताकत के होते हुए माफ़ करना बेहतरीन नेकी है। वो गलती सबसे बड़ी गलती है जिसके गलत होने का एहसास तक ना हो। अपने अंदर परिंदे की तरह आजिज़ी पैदा करो जो आसमान की बुलंदियों को छूकर भी अपनी गर्दन झुकाए रखता है। खुदा से जब भी मांगो तो मुकद्दर मांगो, अक्ल नहीं, क्योंकि मैंने बहुत से अक्ल वालों को मुकद्दर वालों के दर पर देखा है। तमाम रिश्तों में सबसे कमज़ोर रिश्ता तुम्हारे जिस्म और तुम्हारी रूह का है। से पढ़ा करो। न जाने किस मुश्किलात वक्त और गमों से और कहाँ नजात चाहते हो तो दुआ मांगा किसी करो। दूसरे के घिरने पर खुशी महसूस मत करो। क्या मालूम कल तेरे साथ क्या होगा। अहमक की अकल उसकी ज़बान के पीछे और अक्लमंद की ज़बान उसकी अकल के पीछे होती है। जो शख्स अपनी कदर आप नहीं करता कोई दूसरा शख्स भी उसकी कदर नहीं करता। मौत को हमेशा याद रखो मगर मौत की आरज़ू कभी मत करो। इल्म तुम्हें राह दिखाता है और अमल तुम्हें मकसद तक पहुंचा देता है। किसी के बुरा कह देने से ना हम बुरे हो जाते हैं और ना अच्छे। अपनी ज़बान से हर शख्स अपना ज़रफ़ दिखाता है, दूसरे का अक्स नहीं। सोच समझ कर बोला करो, अल्फाज नस्लों का तारफ़ करवाते हैं। अपनों को हमेशा अपने होने का एहसास दिलाओ वरना वो अपनों को आपके बगैर जीना सिखा देगा। मदद करना एक बहुत महंगा तोहफ़ा है, इसलिए सबसे उसकी तवक्को नहीं रखनी चाहिए क्योंकि बहुत कम लोग दिल के अमीर होते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, मेरी 5 बातें हमेशा याद रखना, कामयाब हो जाओगे।
پہلی بات، اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی سے کوئی امید نہ رکھنا، کیونکہ اللہ پاک کے علاوہ کوئی ذات نہیں جو تمہاری امیدوں کو پورا کر سکے۔ دوسری بات، اپنے گناہوں کے علاوہ کسی چیز سے نہ ڈرنا، کیونکہ کل کو جب اپنے اللہ کے سامنے جاؤ گے تو اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گے۔ تیسری بات، اگر تم سے کوئی ایسی بات پوچھی جائے جس کا تمہیں علم نہ ہو تو یہ کہنے میں مت شرمانا کہ میں نہیں جانتا۔ چوتھی بات، جس بات کا تمہیں علم نہ ہو اس کے بارے میں علم حاصل کرنے کی کوشش کرو۔ آخری بات یہ فرمائی کہ صبر کرو، ہر حال میں صبر کرنا انسان کے لیے بہتر اور ایمان کا حصہ ہے، بلکہ یہاں تک فرمایا کہ صبر کا مقام ایسا ہے جیسے کہ بدن میں سر کا مقام۔ جو شخص ہمیشہ تمہاری خوشی چاہے اس کا اداس ہونا تمہارے لیے فکر کی بات ہے۔ کہاوتیں اور مثالیں عقل مندوں اور عبرت حاصل کرنے والوں کے لیے بیان کی جاتی ہیں، نادانوں کو ان سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوتا۔ جو شخص اپنے آپ کو خود گمراہ کرے اس کو کوئی دوسرا شخص کس طرح راہ راست پر لا سکتا ہے۔ جہاں عزت، سچائی اور خلوص نظر آئے وہاں دوستی کا ہاتھ بڑھاؤ، ورنہ تمہاری تنہائی تمہاری بہترین ساتھی ہے۔ جو شخص کسی کے عیب کی تلاش میں رہتا ہے اسے کوئی نہ کوئی عیب مل ہی جاتا ہے۔ 3 انسان 3 چیزوں سے محروم رہیں گے: غصے والا صحیح فیصلے سے، جھوٹا عزت سے، اور جلد باز کامیابی سے۔ کبھی بھی اپنی جسمانی طاقت اور دولت پر بھروسہ نہ کرنا، کیونکہ بیماری اور غربت آنے میں دیر نہیں لگتی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جس انسان کے اندر یہ 3 عادتیں ہوں وہ ضرور بے عزت اور ذلیل ہو جاتا ہے۔ پہلی بات، جو فضول خرچی کرتا ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، میں نے اللہ پاک کے پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ فضول خرچی کرنا شیطان کی صفت ہے۔ دوسری عادت، جھوٹ بولنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، میں نے اللہ پاک کے پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ جو شخص جھوٹ بولتا ہے وہ اللہ کی مخلوق کے نزدیک دن بدن ذلیل ہو جاتا ہے۔ تیسری عادت، غصہ کرنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، میں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ جو انسان اللہ پاک کی مخلوق پہ غصہ کرتا ہے وہ بے عزتی کی دلدل میں گر کر ذلیل و خوار ہو جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، 6 چیزوں کی شکایت کبھی نہ کرنا۔ پہلا، اپنی قسمت کی۔ دوسرا، اولاد کے سامنے اپنے بڑوں کی۔ تیسرا، اپنا ذاتی مکان ہوتے ہوئے اس کی تنگی کی۔ چوتھا، بھول کر بھی اپنے ماں باپ یا استاد کی۔ پانچواں، غیر کے سامنے اپنے دوست کی۔ چھٹا، رخصت کرنے کے بعد اپنے مہمان کی۔ زندگی کے 3 اصول بنا لو، اس سے ضرور معافی مانگو۔ جسے تم چاہتے ہو اسے کبھی مت چھوڑنا، جو تمہیں چاہتا ہو اس سے کبھی کچھ نہ چھپاؤ، جو تم پر اعتبار کرتا ہو